अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिर पाकिस्तान इसराइल को क्यों तस्लीम नहीं करता। अगर इसराइल को तस्लीम कर लिया गया तो क्या होगा। मोहतरम नाजरीन कराम, इसराइल और पाकिस्तान दो वाहिद ऐसी रियासतें हैं जो एक नजरिए पर बनी हैं। पाकिस्तान को इस्लामी नजरिए पर बनाया गया है, जबकि इसराइल को सहूनियत या यहूदियत के नजरिए पर बनाया गया है। ये दो ऐसे मज़ाहिब हैं जो एक दूसरे के बिल्कुल उलट हैं। इनका आपस में कभी कोई तल्लक नहीं बना, हमेशा एक दूसरे के साथ जंगो जदल में रहे हैं। यहूदियों ने कभी ऐसा मौका नहीं गवाया जिससे वो इस्लाम को चोट ना पहुंचा पाएं। पाकिस्तान के बनते ही इस बात को तस्लीम कर लिया गया था कि पाकिस्तान कभी भी इसराइल जैसी नाजायज रियासत को तस्लीम नहीं करेगा। अपनी पाकिस्तानी कौम को ये अल्फाज किसी और ने नहीं बल्कि खुद कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाए थे कि पाकिस्तान कभी भी इसराइल को तस्लीम नहीं करेगा। शुरू दिन से ही इसराइल में पाकिस्तान के वजूद को लेकर बहुत तशवीश पाई जाती है। पाकिस्तान का इसराइल को मानने से इनकार के बावजूद इसराइल ने सर तोड़ कोशिश की कि किसी तरीके से पाकिस्तान के साथ दोस्ती हो जाए, जिसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि पाकिस्तान जब मार्ज़ वजूद में आया तो इसराइल की तरफ से पाकिस्तान के पहले वजीर आजम लियाकत अली खां को एक बहुत बड़ी रकम बतौर इमदाद पेश करने के लिए मिन्नतें की गई थीं, जो कि उस वक्त की बहुत ज्यादा रकम थी, जो अरबों रुपयों पर मुश्तमिल थी। लियाकत अली खां को इमदाद देने की बस एक ही शर्त रखी गई थी कि वो बस एक दफा अपनी जुबान से इसराइल को तस्लीम करने का जिक्र कर दें। लेकिन उस वक्त वजीर आजम लियाकत अली खां ने मुंह तोड़ जवाब देते हुए इसराइली हकाम को बावर करवाया कि अगर इसराइल ने कभी पाकिस्तान से अपनी नाजायज रियासत को तस्लीम करने की दोबारा कोशिश की तो उसकी रियासत का नामो निशान मिटा दिया जाएगा। उनके इस अमल से इसराइल के वजीर आजम की आंखें खुली रह गईं और इसराइल में तशवीश की नई लहर ने जन्म ले लिया। अब यहाँ ये सवाल काबिल गौर है कि इसराइल आखिर क्यों सारी दुनिया को छोड़कर पाकिस्तान को अपने साथ मिलाने के लिए बेताब हुआ जा रहा था। जब इसराइल मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया तो उस वक्त के वजीर आजम ने एक इंटरव्यू में कहा कि इसराइल को अरबों से कोई खतरा नहीं है। अपनी कौम को बताते हुए उसने बोला, तुम्हें खतरा सिर्फ पाकिस्तान से है, जिसके लिए हमें पाकिस्तान के वजूद को मिटाना होगा। सोचने वाली बात यह है कि उस वक्त पाकिस्तान की हालत बहुत काबिले रहम थी। खतरों से घिरी हुई, भूखो अफलास से घिरी हुई इस रियासत से कैसे इसराइल जैसे मुल्क को खतरा हो सकता है। उस वक्त पाकिस्तान के पास ना तो कोई मजबूत फौज थी, ना ही हथियार, हत्ता के एटमी हथियारों का भी कोई तस्वर ना था। ये बात काबिले गौर है कि उस वक्त अरब मुमालिक तरक्की की नई राह पर बड़ी तेजी से चल रहे थे, तेल के वसाइल से माला माल थे और इसराइल से टक्कर लेने की हालत में भी थे। लेकिन इसराइल ने अरबों को उनकी दौलत के पीछे लगाकर उनको अय्याशियों में मुब्तला कर दिया था। उस वक्त अरब इसराइल के बारे में बात करना भी गवारा नहीं करते थे। उन्हें यहूदियों की बैरून मुल्क कंपनियों में ऐसे दाम फराहम किए जाने लगे थे जिसका वो तस्वर भी नहीं कर सकते थे। उन्हें दुनियावी दौलत का इतना भूत या खुमार सवार हो चुका था कि वो अब सब कुछ अपनी दौलत को समझने लग गए थे। वो इतने अय्याश परस्त होने लगे थे कि वो अपने मालो दौलत को खोने से डरने लगे थे। जब इसराइल पाकिस्तान से दोस्ती के हवाले से हर सतह पर नाकाम हो गया तो 1965 में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान खून रेज जंग छेड़ दी गई, जिसमें इसराइल ने इंडिया की हर तरह की मदद की, जिनमें टैंक, गोले, तोपें, फौजी और हसास अदारे इसराइल ने इंडिया को फराहम की थीं, जिनका पाक फौज, पठान मुजाहिदीन और आम आवाम ने भरपूर जवाब देते हुए उनको नाकों चने चबवा दिए थे। इसराइल ने पाकिस्तान को ज़ेर करने के लिए हर फोरम पर पाकिस्तान मुखालफ बयानियों की हमायत की और वो अब भी ऐसा ही करता है। नाजरीन कराम, हमारे सियासतदानों में जहां अच्छे लोग हैं वहीं मालखोर सियासतदान जो अपने मुल्क को बेचने के लिए हम्मा वक्त तैयार रहते हैं, ना जाने कब से इस मुल्क का सौदा कर चुके होते। अगर वो ये ना जानते कि पाकिस्तानी अवाम और पाक फौज उनका
ایسا حال کر دیں گے کہ پاکستان میں تو دور کی بات ہے، کوئی کسی دوسرے ملک کا شخص بھی اپنی قوم کے ساتھ غداری کرتے وقت 1000 دفعہ سوچے گا۔ ہمارے نام نہاد سیاستدانوں نے قوم کی خدمت کا لبادہ اوڑھ کر پاکستان کو دجالی اداروں کے ہاں گروی رکھنے کا کوئی موقع نہ چھوڑا۔ ناظرین، یہاں ایک واقعہ بیان نہ کرنا سراسر غلط بیانی ہوگی کہ 1971 میں پاکستان کو 2 لخت کرنے میں اسرائیل کا بہت بڑا ہاتھ تھا، جس کے بعد IMF جیسے یہودی اور دجالی اداروں نے پاکستان پر اپنے خزانوں کا منہ کھول دیا تاکہ نام نہاد سیاستدان کھل کر اپنا پیٹ پال سکیں اور پاکستانی عوام IMF کے مقروض ہوتی جائے، اور آخر میں اس ملک و قوم کو کھوکھلا کرنے کے بعد اپنا محتاج بنا لیا جائے اور ملک پاکستان کو پابندیوں میں جکڑ کر اپنے من مانے فیصلے تھوپے جا سکیں، جیسا کہ آج کل ہمیں سننے میں کافی کچھ مل رہا ہے۔ ہم آج کے مسلمانوں میں ایک سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ ہم اپنے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو پس پشت ڈال کر دنیا کی رونقوں میں گم ہونے لگے ہیں۔ وہاں دوسری طرف یورپی عیسائی اور یہودی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کو پڑھ کر اپنے قواعد و ضوابط مضبوط کر کے اپنی قوم کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں۔ یہودیوں کا ایک سب سے بڑا جال نیو ورلڈ آرڈر کے نام سے ہے۔ ہم میں سے بیشتر لوگ اس جال سے ناواقف ہیں۔ اصل میں نیو ورلڈ آرڈر ہی یہودیوں کا اصلی ہتھیار ہے، جس سے یہ مسلمان ریاستوں کو دن بدن کمزور کرتے جا رہے ہیں، اور اسی سے ہی یہ پاکستان کو دباؤ میں لاتے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کر لیا جائے۔ نیو ورلڈ آرڈر میں ایسی طاقتور قوتیں ہیں جو یہودیوں کو دنیا میں مضبوط بنانے کے لیے کام کرتی ہیں۔ ان کے سامنے امریکہ کی بھی کوئی اوقات نہیں ہے۔ اس نیو ورلڈ آرڈر کے تحت یہودی بہت تیزی سے دنیا کے بہت سے مذاہب کو اپنے کنٹرول میں کر چکے ہیں، جن میں ایک عیسائیت ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ عیسائیوں کے مقدس مقامات اور مقدس لوگوں کی توہین کس طرح سرے عام اور فلموں ڈراموں میں کی جاتی ہے۔ کوئی عیسائی بھی اس بات کو زیر غور نہیں لاتا، کیونکہ یہودیوں نے ان کو ان کے اصلی دین سے بہت دور کر دیا ہے۔ اس دجالی نظریے کا اصلی مقصد یہ ہے کہ یہ دنیا میں موجود ہر ملک، ہر قوم کو ایک ہی مذہب کے تابع کرنا چاہتے ہیں، اور بدلے میں یہ دنیا پر ہر طرح کے خزانے کھول دیں گے، اور وہی کچھ ہوگا جو دجال اور اس کے چیلے چاہیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کچھ نہیں کر پائیں گے۔ اب سوال یہ ہے کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کیوں نہیں کرے گا یا کیوں نہیں کر سکتا؟ دوستو، اسرائیل ہی اصل میں وہی ریاست ہے جو دجال کو ویلکم کرے گی، اور حدیث مبارکہ کی روح سے مسلمانوں کی آخری لڑائی بھی دجال سے ہونے والی ہے۔ ناظرین کرام، دجال سے لڑنے والی فوج سب سے پہلے غزوہ ہند لڑ چکی ہوگی اور دجال کا ظہور ہو چکا ہوگا۔ یہی وہ لشکر ہوگا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ مل کر دجال کو شکست دیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ مجھے مشرق سے ٹھنڈی ہوائیں آتی ہیں۔ آپ نے فرمایا مشرق کی جانب سے ایک لشکر اٹھے گا جس کے شاہسوار سب سے بہتر ہوں گے، جس کے ہتھیار بھی سب سے اعلیٰ ہوں گے۔ اب بات آتی ہے کہ اگر ہم اسرائیل کو تسلیم کر لیں تو کیا ہوگا؟ ناظرین کرام، اسرائیل کو تسلیم کرتے ہی پاکستان پر خزانوں کے منہ کھول دیے جائیں گے، دہشت گردی غائب ہو جائے گی اور خوشحالی پاکستان کا مقدر بن جائے گی۔ لیکن اسرائیل کو تسلیم کرتے ہی ہمیں نیو ورلڈ آرڈر پر دستخط کرنے ہوں گے، جس کے نتیجے میں ہماری ریاست صرف نام کی اسلامی ریاست رہ جائے گی اور دجال کے حواریوں کا راستہ صاف ہو جائے گا۔ نیو ورلڈ آرڈر کا آخری مسئلہ صرف یہی ہے کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے۔ دنیا میں موجود واحد ملک پاکستان ہے جو اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتا۔ اگر ایسا ہو گیا تو یہودیوں کا راستہ کوئی نہیں روک پائے گا، اور وہ 1 منٹ لگائیں گے اور فلسطین پر مکمل قبضہ کر کے مسلمانوں کی اینٹ سے اینٹ بجانے میں دیر نہیں لگائیں گے۔ ان کے راستے میں حائل ہونے والے صرف پاکستانی عوام اور افواج پاکستان ہیں۔ سیاست دانوں کا کوئی بھروسہ نہیں، اسی لیے تمام پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ جاگتے رہیے، اپنے سیاسی حالات میں کافی دلچسپی لیں اور جانیے سیاست دانوں کے اصلی چہرے۔ آج کے لیے دوستو بس اتنا ہی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔